अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या कभी तुमने महसूस किया कि जिंदगी अचानक बदलने लगती है? दिल वो नहीं रहता जो पहले था। कुछ लोग बगैर किसी वाज़े वजह के दूर हो जाते हैं। वो चीजें जिनमें पहले खुशी मिलती थीं अब खाली खाली लगने लगती हैं। गुनाहों में पहले जैसा मजा नहीं रहता और इंसान खुद से पूछता है कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है। अक्सर हम उसे सिर्फ हालात का बदलना समझते हैं, कभी उसे अपनी कमजोरी समझ लेते हैं, कभी तकदीर की सख्ती। लेकिन क्या हो अगर ये सब अल्लाह की तरफ से आने वाले खामोश इशारे हों? अल्लाह हमेशा शोर से नहीं बुलाता। कभी वो बंदे के दिल में ऐसी कैफियत पैदा करता है कि दुनिया की चमक दमक खुद ब खुद मद्धम पड़ने लगती है। कभी वो जिंदगी के हालात के जरिए इंसान के अंदर एक नई तड़प जगा देता है, एक ऐसी तड़प जो इंसान को अपने असल मकसद की तरफ वापस ले आती है। आज हम इन्हीं खामोश इशारों की बात करेंगे, वो 5 निशानियां जिन्हें अगर इंसान पहचान ले तो शायद उसकी जिंदगी का रुख बदल जाए, उसकी सोच बदल जाए और उसका दिल अल्लाह के करीब आ जाए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर तुम ऐसे रूहानी राज समझना चाहते हो जो ईमान को जिंदा कर दें, दिल को नरम कर दें और जिंदगी को मानी दे दें, वीडियो को लाइक और शेयर करो ताकि ये पैगाम ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। और कमेंट में जरूर लिखो, या अल्लाह मुझे समझ अता फरमा, क्योंकि कभी कभी एक सच्चा जुमला इंसान के दिल के दरवाजे खोल देता है। पहली निशानी, दिल का दुनिया से हटना और अल्लाह की तरफ झुकाव। ये वो कैफियत है जिसे बहुत से लोग गलत समझ लेते हैं, क्योंकि जब इंसान के अंदर तब्दीली शुरू होती है तो सबसे पहले उसका दिल बदलता है। वो चीजें जो पहले खुशी देती थीं, वही चीजें अब खाली लगने लगती हैं। महफिलें वही होती हैं, लोग वही होते हैं, हालात भी शायद वही हों, मगर दिल में वो सुकून नहीं होता जो पहले महसूस होता था। इंसान हैरान होता है कि आखिर क्यों अब फजूल बातों में दिल नहीं लगता, क्यों गुनाहों में पहले जैसा लुत्फ महसूस नहीं होता, क्यों शोर व हंगामा थका देता है और तन्हाई सुकून देने लगती है। हकीकत यह है कि जब अल्लाह किसी बंदे के साथ भलाई का इरादा करता है तो उसके दिल की समत बदल देता है। हदीस मुबारका का मफहूम है कि अल्लाह जिसके साथ भलाई चाहता है उसे दीन की समझ अता कर देता है। दीन की समझ सिर्फ इल्म का नाम नहीं बल्कि दिल की कैफियत का नाम भी है। एक ऐसी कैफियत जिसमें इंसान खुद ब खुद हक की तरफ माइल होने लगता है। यह तब्दीली अक्सर खामोशी से आती है, बगैर किसी ऐलान के, बगैर किसी शोर के। इंसान को महसूस होता है कि वो पहले जैसा नहीं रहा। कभी दिल में सवाल उठता है कि क्या मैं उदास हो गया हूं, क्या मेरी जिंदगी में खुशी खत्म हो रही है। लेकिन हर बेचैनी डिप्रेशन नहीं होती, कभी कभी ये रूह की बेदारी होती है, एक स्पिरिचुअलिटी अवेकनिंग, जिसमें अल्लाह बंदे को दुनिया की वक्ती खुशियों से हटाकर दायमी सुकून की तरफ ले जाता है। जब दिल गुनाह में सुकून ना पाए तो समझ लो कि अल्लाह तुम्हें बचाना चाहता है। जब दुनिया की चमक दुमक बेमानी लगने लगे तो शायद अल्लाह तुम्हें असल हकीकत दिखाना चाहता है, क्योंकि दुनिया की मोहब्बत जब दिल में कम होती है तो अल्लाह की मोहब्बत के लिए जगह बनती है। ये एक मुश्किल मरहला हो सकता है, क्योंकि इंसान पुराने और नए एहसासात के दरमियान खड़ा होता है। एक तरफ वो जिंदगी है जिसकी उसे आदत थी और दूसरी तरफ एक नई तड़प जो उसे अल्लाह की तरफ खींच रही होती है। इस मरहले में इंसान को लग सकता है कि वो दूसरों से मुख्तलिफ हो रहा है, जैसे वो किसी और रास्ते पर चल पड़ा हो। कुछ लोग इसे कमजोरी समझते हैं, कुछ इसे मूड चेंज कहते हैं, लेकिन हकीकत में ये दिल का बदलना है। जब दिल अल्लाह की तरफ माइल होता है तो दुनिया की रंगीनियां खुद ब खुद अपनी कशिश खो देती हैं। इंसान पहले की तरह गुनाह करने की कोशिश करे तो दिल बेचैन हो जाता है। अंदर से एक आवाज आती है कि ये रास्ता तुम्हारे लिए नहीं रहा। ये वो लम्हा होता है जब बंदे को रुक कर सोचना चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से दिया गया मौका होता है। अल्लाह हर किसी को ये कैफियत नहीं देता, ये एक दावत होती है, एक खामोश बुलावा जिसमें अल्लाह बंदे को अपने करीब लाना चाहता है। इस कैफियत में सबसे अहम चीज ये है कि इंसान उसे समझ ले, इसे नजरअंदाज ना करे, क्योंकि अगर बंदा इस तब्दीली को गलत समझकर
दोबारा इसी दुनियावी शोर में खुद को दबो दे तो वो मौका ज़ाया हो सकता है जो अल्लाह ने दिया था। दिल का बदलना दरअसल नई जिंदगी की इब्तिदा हो सकती है, एक ऐसा सफर जिसमें इंसान खुद को पहचानता है, अपने रब को पहचानता है और जिंदगी के असल मकसद को समझना शुरू करता है। ये वो मरहला है जहां इंसान को कुरान के अल्फाज मुख्तलिफ लगने लगते हैं, दुआ में पहले से ज्यादा सुकून मिलता है और तन्हाई में अल्लाह से बात करने का दिल चाहता है। ये सब इस बात की अलामत हो सकती हैं कि अल्लाह बंदे को अपनी तरफ खींच रहा है, इसे दुनिया की गफलत से निकालकर शऊर की तरफ ला रहा है। याद रखो, जब दिल दुनिया से हटने लगे तो उसे नुकसान ना समझो, क्योंकि हर कमी के पीछे एक बड़ी नेमत छुपी हो सकती है। अल्लाह बंदे से कुछ छीनता नहीं, बल्कि कभी कभी वो दुनिया की मोहब्बत कम कर देता है ताकि बंदा असल मोहब्बत को पा सके। ये पहला इशारा है, एक खामोश तब्दीली जो बाहर से नहीं बल्कि अंदर से शुरू होती है, और जब अंदर बदल जाए तो जिंदगी खुद ब खुद बदलने लगती है। दूसरी निशानी, आजमाइशों और मुश्किलात का बढ़ जाना। जिंदगी में कुछ मरहले ऐसे आते हैं जब इंसान महसूस करता है कि जैसे हर तरफ से इम्तिहान आ रहे हैं। कभी दिल पर बोझ बढ़ जाता है, कभी हालात अचानक बदल जाते हैं, कभी वो चीजें छिन जाती हैं जिन पर इंसान ने भरोसा किया होता है। इंसान सोचता है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्या अल्लाह नाराज है? क्या ये सजा है? यही वो लम्हा होता है जहां अक्सर लोग गलत समझ लेते हैं, क्योंकि हर मुश्किल अल्लाह की नाराजी नहीं होती और हर आसानी अल्लाह की रजा की दलील नहीं होती। इस्लाम हमें सिखाता है कि आजमाइश जिंदगी का हिस्सा है, बल्कि कभी कभी आजमाइश अल्लाह की खास तवज्जो की अलामत भी होती है। हदीस मुबारका का मफहूम है कि जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाता है। यह जुमला सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक गहरी हकीकत है, क्योंकि आजमाइश इंसान को तोड़ने के लिए नहीं बल्कि बनाने के लिए आती है। इंसान की फितरत है कि वो सुकून और आसानी चाहता है, लेकिन रूह की तरबियत अक्सर मुश्किल रास्तों से होती है। जब जिंदगी में अचानक मुश्किलात बढ़ती हैं तो इंसान अपने अंदर झांकने लगता है, अपनी कमजोरियों को देखता है, अपने रब को ज्यादा याद करता है। आसानियों में इंसान अक्सर गाफिल हो जाता है, मगर मुश्किल इंसान को झंझोड़ देती है। यही वो मकाम है जहां बंदा अल्लाह के करीब हो सकता है। अंबिया की जिंदगियां इस हकीकत की सबसे बड़ी मिसाल हैं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई और कैद, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के इम्तिहानात और सबसे बढ़कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आने वाली सख्तियां, ये सब हमें ये सिखाते हैं कि आजमाइश अल्लाह की मोहब्बत के खिलाफ नहीं बल्कि कभी कभी उसकी गहराई की निशानी होती है। अगर आजमाइश अल्लाह की नाराजी होती तो अंबिया सबसे ज्यादा महफूज होते, मगर हकीकत इसके बरक्स है, क्योंकि अल्लाह अपने खास बंदों को ऐसी तरबियत देता है जो उन्हें बुलंद मकाम तक पहुंचा देती है। आजमाइश इंसान के अंदर छुपी हुई ताकत को सामने लाती है। जब हालात आसान हो तो इंसान अपनी असल ताकत नहीं पहचान पाता, लेकिन मुश्किल वक्त उसे अपनी हकीकत दिखा देता है। इंसान को लगता है कि वो टूट रहा है, मगर असल में वो मजबूत हो रहा होता है। आजमाइशें इंसान के ईमान को साफ करती हैं, जैसे आग सोने को खालिस करती है। जब बंदा सब्र करता है, अल्लाह पर भरोसा करता है और अपनी उम्मीद नहीं छोड़ता, तो उसका दिल पहले से ज्यादा मजबूत हो जाता है। यही वजह है कि बहुत से लोग अपनी जिंदगी के सबसे मुश्किल वक्त के बाद सबसे ज्यादा रूहानी सुकून महसूस करते हैं, क्योंकि आजमाइश उन्हें अल्लाह के करीब ले आती है। यह भी याद रखना जरूरी है कि आजमाइश सिर्फ बड़े हादसात या बड़ी मुश्किलात का नाम नहीं, बल्कि छोटी छोटी चीजें भी इम्तिहान हो सकती हैं। कभी किसी करीबी शख्स का बदल जाना, कभी किसी ख्वाब का पूरा ना होना, कभी किसी जगह नाकामी, ये सब ऐसे लम्हे होते हैं जहां इंसान को लगता है कि जिंदगी उसके खिलाफ हो गई है, मगर हो सकता है यही चीजें अल्लाह की तरफ से एक नया रास्ता हो। इंसान अक्सर उस चीज के लिए रोता है जो उसे नुकसान पहुंचाने वाली होती है, और उस चीज से डरता है
जो उसके लिए बेहतर होती है। कुरान हमें याद दिलाता है कि हो सकता है तुम किसी चीज को नापसंद करो और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है तुम किसी चीज को पसंद करो और वो तुम्हारे लिए नुकसानदेह हो। सब्र का हकीकी मफहूम भी इसी मकाम पर समझ आता है। सब्र का मतलब सिर्फ खामोशी से बर्दाश्त करना नहीं, बल्कि अल्लाह पर एतमाद रखना है, उम्मीद न छोड़ना है और दिल में यकीन रखना है कि हर मुश्किल के पीछे कोई हिकमत है। सब्र ये नहीं कि इंसान दर्द महसूस न करे, बल्कि सब्र ये है कि दर्द के बावजूद अल्लाह से ताल्लुक न टूटे। जब इंसान आजमाइश के दौरान भी अल्लाह को याद रखता है, शिकवा करने के बजाय दुआ करता है और मायूसी के बजाय उम्मीद को थामे रखता है, तो यही सब्र है। सब्र इंसान को अंदर से बदल देता है, उसे मजबूत बनाता है, उसे अल्लाह के करीब ले जाता है। बाज़ औक़ात इंसान को लगता है कि इसकी दुआ कबूल नहीं हो रही, कि मुश्किलात ख़त्म नहीं हो रही, और वो थक जाता है। मगर यही वो लम्हा होता है जहां ईमान की असल आजमाइश होती है। क्या इंसान सिर्फ आसानी में अल्लाह को मानता है या मुश्किल में भी उस पर भरोसा रखता है? अल्लाह बंदे को कभी ऐसी आजमाइश नहीं देता जिसे वो बर्दाश्त ना कर सके। हर इम्तिहान इंसान की ताकत के मुताबिक होता है और हर मुश्किल के साथ आसानी का वादा भी मौजूद है। इंसान को शायद फौरी जवाब ना मिले, मगर अल्लाह का मंसूबा हमेशा इंसान की समझ से बड़ा होता है। जब जिंदगी में मुश्किलात बढ़ जाएं, तो फौरन ये ना समझो कि सब कुछ खत्म हो रहा है, बल्कि ये भी सोचो कि शायद अल्लाह तुम्हें किसी नई मंजिल के लिए तैयार कर रहा है। जैसे उस्ताद इम्तिहान उस तालिब इल्म को देता है जिसे आगे बढ़ाना चाहता है, वैसे ही अल्लाह अपने बंदे को आजमाइशों के जरिए बुलंद करता है। ये मरहला इंसान को अपनी असल हकीकत दिखाता है, उसे सिखाता है कि असल सहारा अल्लाह है, ना कि दुनिया की चीजें। आजमाइशों के दौरान जो आंसू बहते हैं वो दिल को नरम करते हैं, और नरम दिल अल्लाह के करीब होता है। ये दूसरी निशानी है। जब मुश्किलात बढ़ने लगें, जब जिंदगी का रास्ता मुश्किल हो जाए, तो इसे सिर्फ बदकिस्मती ना समझो। हो सकता है यही वो रास्ता हो जिस पर चलकर इंसान अपने रब के करीब पहुंचता है, अपनी रूह को पाक करता है और एक नई जिंदगी की तरफ बढ़ता है। आजमाइशें खत्म हो जाती हैं, मगर उनसे सीखे गए सबक इंसान के साथ रहते हैं, और यही सबक उसे वो इंसान बनाते हैं जो अल्लाह के नजदीक कीमती होता है। तीसरी निशानी, कुछ लोगों और माहौल से दूरी। जिंदगी में एक ऐसा वक्त भी आता है जब इंसान महसूस करता है कि उसके इर्द गिर्द के ताल्लुकात बदलने लगे। कुछ लोग जो कभी बहुत करीब थे, अचानक फासले पर चले जाते हैं। कुछ महफिलें जो पहले खुशी देती थीं, अब थका देती हैं। इंसान सोचता है कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है? क्या मैं बदल गया हूं? क्या लोग बदल गए हैं? या वक्त ने सब कुछ तब्दील कर दिया है? ये सवाल दिल को बेचैन कर देते हैं, क्योंकि इंसान फितरी तौर पर ताल्लुकात से जुड़ा होता है। मगर कभी कभी यही तब्दीली अल्लाह की तरफ से एक खामोश इशारा होती है, एक ऐसा इशारा जिसके जरिए अल्लाह बंदे को एक नए मरहले की तरफ ले जा रहा होता है। इंसान की जिंदगी में हर शख्स एक मकसद के साथ आता है। कुछ लोग सिखाने के लिए आते हैं, कुछ आजमाने के लिए, कुछ संवारने के लिए, और कुछ सिर्फ एक खास वक्त तक साथ चलने के लिए। मगर जब इंसान की रूहानी सिमत बदलने लगती है, जब दिल अल्लाह की तरफ माइल होने लगता है, तो हर कोई इस सफर में साथ नहीं चल पाता। कभी इंसान खुद महसूस करता है कि कुछ ताल्लुकात अब उसके दिल के करीब नहीं रहे। कभी हालात ऐसे बन जाते हैं कि फासले खुद ब खुद पैदा हो जाते हैं। इस मकाम पर इंसान को दुख भी होता है, क्योंकि जुदाई हमेशा आसान नहीं होती। मगर हर जुदाई नुकसान नहीं होती, कभी कभी यह हिफाजत होती है। अल्लाह बंदे को ऐसे माहौल या ऐसे लोगों से दूर कर देता है जो उसके ईमान के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं, चाहे बंदा खुद इस हकीकत को फौरन ना समझ सके। कुरान हमें यह सिखाता है कि अल्लाह हर चीज को हिकमत के साथ बदलता है। इंसान अक्सर उन लोगों को छोड़ना नहीं चाहता जिनसे वो मानूस हो चुका होता है, मगर अल्लाह बंदे के दिल को बेहतर जानता है। हो सकता है कुछ ताल्लुकात इंसान को अल्लाह से दूर ले जा रहे हों, हो सकता है कुछ महफिलें दिल को सख्त कर रही हों, और हो सकता है कुछ लोग इंसान की रूहानी तरक्की के रास्ते में रुकावट बन रहे हों। जब अल्लाह बंदे के लिए भलाई चाहता है,
تو کبھی وہ حالات ایسے بنا دیتا ہے کہ بندہ خود بخود ان چیزوں سے دور ہو جائے۔ یہ دوری کبھی لڑائی کی صورت میں آتی ہے، کبھی خاموشی سے فاصلے بڑھ جاتے ہیں، اور کبھی انسان خود محسوس کرتا ہے کہ اب اس کا دل وہاں نہیں لگتا جہاں پہلے لگتا تھا۔ اس مرحلے میں سب سے بڑا امتحان انسان کی سمجھ کا ہوتا ہے۔ اگر وہ اسے صرف نقصان سمجھ لے تو دل میں کڑواہٹ پیدا ہو سکتی ہے، مگر اگر وہ اسے اللہ کی حکمت سمجھ لے تو یہی دوری ایک نعمت بن سکتی ہے۔ تنہائی وہ جگہ ہے جہاں انسان خود کو پہچانتا ہے، جب شور ختم ہوتا ہے، جب انسان کچھ دیر کے لیے لوگوں کی توقعات سے آزاد ہو جاتا ہے، تب وہ اپنی اصل آواز سن سکتا ہے۔ بہت سے لوگ تنہائی سے ڈرتے ہیں کیونکہ وہ اسے اکیلا پن سمجھتے ہیں، مگر روحانی سفر میں تنہائی اکثر ایک ضروری مرحلہ ہوتی ہے۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب انسان اللہ سے زیادہ بات کرتا ہے، دعا میں دل کھولتا ہے اور اپنے اندر جھانکنا سیکھتا ہے۔ تنہائی انسان کو اپنی حقیقت دکھاتی ہے۔ جب ارد گرد کے لوگ کم ہو جائیں تو انسان کو احساس ہوتا ہے کہ اس کا اصل سہارا کون ہے۔ دنیا کے تعلقات خوبصورت ہوتے ہیں، مگر وہ ہمیشہ قائم نہیں رہتے، جبکہ اللہ کا تعلق ہمیشہ باقی رہتا ہے۔ جب انسان اس حقیقت کو سمجھ لیتا ہے تو اس کے اندر ایک عجیب سکون پیدا ہوتا ہے۔ وہ لوگوں کی رائے سے کم متاثر ہوتا ہے اور اللہ کی رضا کو زیادہ اہمیت دینے لگتا ہے۔ یہی روحانی ترقی کا آغاز ہوتا ہے، کیونکہ جب انسان کی ترجیحات بدلتی ہیں تو اس کی زندگی کا رخ بھی بدل جاتا ہے۔ کبھی کبھی اللہ بندے کو تنہائی دیتا ہے تاکہ وہ خود کو دوبارہ ترتیب دے سکے۔ جیسے ایک باغبان درخت کی شاخوں کو کاٹتا ہے تاکہ درخت زیادہ مضبوط ہو جائے، ویسے ہی اللہ کچھ تعلقات کو کم کر دیتا ہے تاکہ بندہ اندر سے مضبوط ہو سکے۔ یہ مرحلہ دردناک ہو سکتا ہے، مگر اس کے اندر ایک چھپی ہوئی رحمت ہوتی ہے۔ انسان جب پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ کچھ لوگ دور ہونا دراصل اس کے لیے بہتر تھا، کیونکہ ان کے جانے کے بعد اس کی زندگی میں سکون یا بہتری آئی۔ یہ بھی ضروری ہے کہ انسان اس دوری کو غرور یا نفرت کا سبب نہ بنائے۔ روحانی ترقی کا مطلب لوگوں سے نفرت کرنا نہیں، بلکہ اپنے دل کی حفاظت کرنا ہے۔ اگر کچھ تعلقات ختم ہو جائیں تو انہیں عزت کے ساتھ جانے دینا چاہیے، کیونکہ ہر انسان اپنی زندگی کے سفر میں مختلف راستوں پر چل رہا ہوتا ہے۔ اللہ جسے چاہے قریب کر دے اور جسے چاہے دور کر دے، اس میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ انسان کا کام صرف یہ ہے کہ وہ اپنے دل کو صاف رکھے، کسی کے لیے بد دعا نہ کرے، بلکہ اللہ سے ہدایت اور خیر کی دعا کرے۔ یہ تیسری نشانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ زندگی میں آنے والی دوریاں ہمیشہ نقصان نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی اللہ بندے کو ایسے ماحول سے نکالتا ہے جو اس کے ایمان کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، اور اسے ایسی تنہائی دیتا ہے جہاں وہ اپنے رب کے قریب ہو سکے۔ اگر تم محسوس کرو کہ کچھ لوگ یا کچھ محفلیں تم سے دور ہو رہی ہیں تو فوراً اسے بدقسمتی نہ سمجھو۔ رک کر سوچو، اپنے دل سے پوچھو اور اللہ سے دعا کرو کہ وہ تمہیں سمجھ عطا کرے، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ دوری ایک نئی قربت کی ابتدا ہو، ایک ایسا سفر جس میں انسان خود کو پہچانتا ہے، اپنے رب کو پہچانتا ہے اور اپنی زندگی کے اصل مقصد کو سمجھنا شروع کرتا ہے۔ چوتھی نشانی، دعا، ذکر اور توبہ کی طرف دل کا خود بخود مائل ہونا۔ زندگی میں ایک لمحہ ایسا بھی آتا ہے جب انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے دل کی سمت بدل رہی ہے۔ وہی انسان جو پہلے دعا کو صرف ضرورت کے وقت یاد کرتا تھا، اچانک بغیر کسی خاص وجہ کے اللہ سے بات کرنے کا دل چاہتا ہے۔ کبھی خاموش بیٹھا ہوتا ہے تو دل خود بخود دعا کے الفاظ ڈھونڈنے لگتا ہے۔ کبھی رات کی تنہائی میں ایک عجیب سی کیفیت محسوس ہوتی ہے، جیسے دل کسی سے بات کرنا چاہتا ہو، اور وہ کوئی انسان نہیں بلکہ اللہ ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب بندہ محسوس کرتا ہے کہ اس کے اندر کچھ جاگ رہا ہے، ایک ایسی طلب جو دنیا کی کسی چیز سے پوری نہیں ہوتی، بلکہ صرف اللہ سے جڑ کر سکون پاتی ہے۔ اللہ سے بات کرنے کا دل چاہنا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ بہت سے لوگ زندگی بھر دعا کی اصل لذت کو محسوس نہیں کر پاتے،
مگر جب دل خود بخود اللہ کی طرف مائل ہونے لگے تو یہ ایک خاص رحمت کی نشانی ہو سکتی ہے۔ دعا صرف مانگنے کا نام نہیں بلکہ اللہ سے تعلق بنانے کا نام ہے۔ جب انسان دعا میں اپنے دل کی بات کہتا ہے، اپنے خوف، اپنی امیدیں، اپنے راز اللہ کے سامنے رکھتا ہے تو اس کے اندر ایک عجیب سکون پیدا ہوتا ہے۔ یہ سکون اس بات کی علامت ہو سکتا ہے کہ دل زندہ ہو رہا ہے، کیونکہ مردہ دل دعا کی طرف نہیں جھکتا، وہ صرف دنیا کے شور میں گم رہتا ہے۔ زندہ دل وہ ہے جو اللہ کو یاد کرے، اس کے سامنے جھکے اور اس کی طرف لوٹنے کی خواہش رکھے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کی آنکھوں میں اچانک نمی آ جاتی ہے، کوئی خاص وجہ نہیں ہوتی، مگر دل نرم محسوس ہوتا ہے۔ قرآن کی تلاوت سن کر، کسی نصیحت کو سن کر یا تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کو یاد کرتے ہوئے آنکھیں بھر آتی ہیں۔ یہ کمزوری نہیں بلکہ دل کی نرمی کی علامت ہے۔ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دل کی نرمی کو رحمت قرار دیا ہے۔ جب دل سخت ہو جاتا ہے تو انسان گناہوں کو معمولی سمجھنے لگتا ہے، مگر جب دل نرم ہوتا ہے تو چھوٹی غلطی بھی انسان کو اندر سے ہلا دیتی ہے۔ آنکھوں کی نمی اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ دل اللہ کی طرف واپس آ رہا ہے۔ جیسے خشک زمین پر بارش کی پہلی بوند گرتی ہے تو زمین زندہ ہونے لگتی ہے۔ توبہ کی رغبت بھی اسی نشانی کا حصہ ہے۔ انسان کو اچانک اپنی غلطیوں کا احساس ہونے لگتا ہے۔ وہ چیزیں جو پہلے معمولی لگتی تھیں اب دل پر بوجھ محسوس ہوتی ہیں۔ انسان سوچتا ہے کہ میں نے کہاں کہاں غلطی کی، اور اس کے اندر ایک خواہش پیدا ہوتی ہے کہ وہ اللہ سے معافی مانگے، اپنے ماضی کو صاف کرے اور نئی زندگی شروع کرے۔ توبہ صرف الفاظ کا نام نہیں بلکہ دل کی کیفیت کا نام ہے۔ جب بندہ سچے دل سے اللہ کے سامنے جھکتا ہے اور اپنی کمزوریوں کا اعتراف کرتا ہے تو اللہ اسے رد نہیں کرتا۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ اپنے بندے کی توبہ پر اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جسے کھوئی ہوئی چیز اچانک واپس مل جائے۔ یہ بات ہمیں امید دیتی ہے کہ چاہے انسان کتنی ہی دور کیوں نہ چلا جائے، واپسی کا راستہ ہمیشہ کھلا ہوتا ہے۔ بعض اوقات انسان حیران ہوتا ہے کہ پہلے اسے عبادت میں دل نہیں لگتا تھا، مگر اب دل خود بخود ذکر کی طرف مائل ہو رہا ہے۔ زبان پر اللہ کا نام آنا آسان لگتا ہے، دل میں شکر کے احساس بڑھنے لگتے ہیں، اور دنیا کی پریشانیاں پہلے جیسی بھاری محسوس نہیں ہوتی۔ یہ سب اس بات کی علامت ہو سکتا ہے کہ اللہ بندے کے دل کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے۔ ذکر انسان کے دل کو زندہ رکھتا ہے، کیونکہ اللہ کا ذکر دلوں کے لیے غذا ہے۔ جب انسان اللہ کو یاد کرتا ہے تو اس کا دل سکون پاتا ہے، جیسا کہ قرآن میں فرمایا گیا کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ یہ مرحلہ روحانی سفر میں بہت اہم ہوتا ہے، کیونکہ یہاں انسان کو انتخاب کرنا ہوتا ہے۔ کیا وہ اس رغبت کو مضبوط کرے گا یا اسے نظر انداز کر دے گا؟ اگر انسان اس کیفیت کو سمجھ کر اپنی زندگی میں عبادت، دعا اور ذکر کو جگہ دے دے تو اس کی زندگی میں ایک گہری تبدیلی آ سکتی ہے۔ مگر اگر وہ اسے صرف ایک وقتی احساس سمجھ کر چھوڑ دے تو دل دوبارہ سخت ہو سکتا ہے۔ اس لیے جب دل اللہ کی طرف مائل ہو تو اسے نعمت سمجھنا چاہیے، اسے سنبھالنا چاہیے، کیونکہ ہر کسی کو یہ کیفیت نصیب نہیں ہوتی۔ یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ دعا اور توبہ کی طرف مائل ہونا انسان کے کامل ہونے کی علامت نہیں بلکہ اس کے سفر کے آغاز کی علامت ہے۔ انسان پھر بھی غلطیاں کرے گا، کبھی کمزور پڑے گا، مگر اصل بات یہ ہے کہ وہ ہر بار اللہ کی طرف واپس آتا رہے۔ یہی زندہ دل کی نشانی ہے کہ وہ گرتا ہے مگر اٹھتا بھی ہے، بھٹکتا ہے مگر راستہ دوبارہ تلاش کرتا ہے۔ اللہ بندے کے ارادے کو دیکھتا ہے، اس کی کوشش کو دیکھتا ہے اور اس کے ہر قدم کو اہمیت دیتا ہے۔ یہ چوتھی نشانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ جب دل دعا کی طرف جھکے، جب آنکھوں میں نمی آئے، جب توبہ کرنے کی خواہش پیدا ہو تو اسے معمولی نہ سمجھو۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب اللہ بندے کے دل کے قریب ہوتا ہے، جب بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہو سکتا ہے۔
یہ دل کے زندہ ہونے کی علامت ہو سکتی ہے، ایک ایسا دل جو دنیا کی غفلت سے نکل کر اللہ کی یاد میں سکون تلاش کر رہا ہے، اور یہی وہ سفر ہے جو انسان کو اصل کامیابی کی طرف لے جاتا ہے۔ 5ویں نشانی، مشکلات کے باوجود اندرونی سکون۔ زندگی کا ایک عجیب راز یہ ہے کہ کبھی کبھی انسان کے ارد گرد سب کچھ مشکل ہوتا ہے، مسائل ختم نہیں ہوتے، حالات آسان نہیں ہوتے، مگر دل کے اندر ایک ایسا سکون پیدا ہو جاتا ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہوتا ہے۔ باہر سے دیکھنے والا سمجھتا ہے کہ یہ انسان پریشان ہوگا، ٹوٹا ہوا ہوگا، مگر حقیقت میں اس کے دل میں ایک خاموش اطمینان ہوتا ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جو انسان اپنی طاقت سے پیدا نہیں کر سکتا۔ یہ وہ سکون ہے جو اللہ اپنے بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ جب انسان اللہ کی طرف قدم بڑھاتا ہے، جب وہ آزمائشوں میں بھی اپنے رب سے جڑا رہتا ہے، تو اللہ اس کے دل کو ایسا سکون عطا کرتا ہے جو حالات کے بدلنے پر منحصر نہیں ہوتا۔ باہر مسائل ہونا اور اندر سکون ہونا ایک گہری روحانی کیفیت ہے۔ عام طور پر ہم سکون کو حالات سے جوڑ دیتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جب سب کچھ ٹھیک ہوگا تب دل مطمئن ہوگا، مگر ایمان کا اصل راز یہ ہے کہ سکون دل کی حالت ہے، حالات کی نہیں۔ بہت سے لوگ دنیاوی طور پر کامیاب ہوتے ہیں مگر دل بے چین رہتا ہے، اور کچھ لوگ مشکلات کے باوجود پرسکون ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے دل کو اللہ کے حوالے کر دیا ہوتا ہے۔ جب انسان یہ سمجھ لیتا ہے کہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہر واقعہ اس کی حکمت سے ہوتا ہے، تو دل کا بوجھ ہلکا ہونے لگتا ہے۔ وہ ہر چیز کو کنٹرول کرنے کی کوشش چھوڑ دیتا ہے اور اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ لیتا ہے۔ اللہ پر اعتماد بڑھ جانا اسی نشانی کا حصہ ہے۔ انسان پہلے ہر چیز کے لیے پریشان ہوتا ہے، مستقبل کا خوف، لوگوں کی رائے، ناکامی کا ڈر، مگر جب ایمان مضبوط ہوتا ہے تو یہ خوف کم ہونے لگتے ہیں۔ انسان جان لیتا ہے کہ جو اس کے لیے لکھ دیا گیا ہے وہ اسے مل کر رہے گا، اور جو نہیں لکھا وہ لاکھ کوشش کے باوجود نہیں ملے گا۔ یہ سوچ انسان کو بے پرواہ نہیں بناتی بلکہ مضبوط بناتی ہے، کیونکہ وہ کوشش بھی کی کرتا ہے اور اللہ پر بھروسہ بھی رکھتا ہے۔ توکل کا مطلب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جانا نہیں، بلکہ اپنی پوری کوشش کے بعد نتیجہ اللہ کے سپرد کر دینا ہے۔ جب یہ یقین دل میں آ جاتا ہے تو دل میں عجیب سا سکون پیدا ہوتا ہے، جیسے انسان کسی مضبوط سہارا کے ساتھ کھڑا ہو۔ تقدیر کو قبول کرنا بھی اسی سکون کی بنیاد ہے۔ انسان کی سب سے بڑی بے چینی اس وقت ہوتی ہے جب وہ حقیقت کو قبول نہیں کرتا، جب وہ ہر واقعے سے لڑتا ہے، ہر نقصان پر سوال کرتا ہے کہ کیوں۔ مگر جب انسان یہ سمجھ لیتا ہے کہ اللہ کی تقدیر میں حکمت ہے، چاہے وہ اسے فوری طور پر سمجھ نہ سکے، تو دل کی کیفیت بدل جاتی ہے۔ قبولیت کا مطلب ہار ماننا نہیں، بلکہ اللہ کی حکمت پر یقین رکھنا ہے۔ انسان اپنی دعا بھی کرتا ہے، اپنی کوشش بھی جاری رکھتا ہے، مگر اندر سے وہ مطمئن ہوتا ہے کہ جو ہوگا اللہ کی مرضی سے ہوگا اور اسی میں خیر ہوگی۔ یہی کیفیت انسان کو اندرونی سکون دیتی ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو دنیا کے طوفانوں کے حوالے نہیں کرتا بلکہ اللہ کی پناہ میں لے آتا ہے۔ حقیقی ایمان کا احساس اسی مقام پر پیدا ہوتا ہے۔ ایمان صرف الفاظ نہیں بلکہ ایک احساس ہے، ایک یقین جو دل میں بیٹھ جاتا ہے۔ جب انسان مشکلات میں بھی اللہ کا شکر ادا کرے، جب وہ آزمائش میں بھی امید نہ چھوڑے، جب وہ اندھیرے میں بھی روشنی کی امید رکھے، تو یہ ایمان کی علامت ہے۔ یہ سکون اس بات کی دلیل ہو سکتا ہے کہ اللہ بندے کے دل کے قریب ہے، اسے ایسی طاقت دے رہا ہے جو حالات سے بڑی ہے۔ کبھی کبھی انسان خود حیران ہوتا ہے کہ میں اتنی مشکلات کے باوجود کیسے مضبوط ہوں۔ یہ اس کی اپنی طاقت نہیں بلکہ اللہ کی عطا ہوتی ہے۔ یہ 5ویں نشانی انسان کو یہ سکھاتی ہے کہ اصل کامیابی یہ نہیں کہ مشکلات ختم ہو جائیں، بلکہ یہ ہے کہ مشکلات کے باوجود دل مضبوط رہے۔ جب انسان اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ لیتا ہے تو زندگی کے اتار چڑھاؤ اسے پہلے کی طرح نہیں ہلاتے۔ وہ جان لیتا ہے کہ ہر رات کے بعد صبح آتی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے،
और अल्लाह कभी अपने बंदे को अकेला नहीं छोड़ता। यही सुकून ईमान की खूबसूरती है। यही वो एहसास है जो दुनिया की किसी चीज से नहीं मिल सकता। और अब आखिर में एक बात याद रखो, अल्लाह के इशारे हमेशा वाज़े नहीं होते। कभी वो शोर के बगैर जिंदगी बदल देता है, कभी दिल बदल जाता है, कभी रास्ते बदल जाते हैं, कभी लोग दूर हो जाते हैं और कभी मुश्किलात के दरमियान सुकून मिल जाता है। अगर तुमने इन 5 निशानियों में से कोई भी अपनी जिंदगी में महसूस की है तो हो सकता है अल्लाह तुम्हें अपने करीब ला रहा हो, तुम्हें एक नए सफर के लिए तैयार कर रहा हो। खुद से पूछो, क्या तुमने इन निशानियों में से कोई महसूस की? अगर हां तो कमेंट में अपना एहसास जरूर लिखो, क्योंकि तुम्हारी एक सच्ची बात किसी दूसरे के दिल को भी जगा सकती है। अगर तुम चाहते हो कि ऐसे ही रूहानी मौज़ूआत तुम्हारे दिल को जिंदा करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलो। वीडियो को लाइक और शेयर करो ताकि ये पैगाम ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। याद रखो, अल्लाह का रास्ता हमेशा खुला है। वापसी कभी देर से नहीं होती और जो दिल सच्चे इरादे से अल्लाह की तरफ कदम बढ़ाता है, अल्लाह उसे कभी तन्हा नहीं छोड़ता। अल्लाह हाफिज।